बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से मुताल्लिक कुछ ख़बरें, लेकिन दुनिया भर से जो हमारे पास ख़बरें आ रही हैं, इनका ख्याल था कि गुमान था कि वाशिंगटन से कोई असर नहीं पड़ेगा इनको, और ये अपनी स्ट्रेटजिक लोकेशन की वजह से और दिल लुभा देने वाली बातें करके उनको राम कर लेंगे ट्रंप इंतज़ामिया को। तो ऐसा नहीं हो रहा। कुछ खबरें आपके सामने रखता हूं ताकि आपको अंदाज़ा हो सके कि मामलात किस तरफ जा रहे हैं। पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान की इकॉनमी, मुआशी सूरत हाल इंतहाई बदतर है और कहीं से कोई अच्छी खबर नहीं है। कोई आदाद शुमार ऐसे नहीं हैं किसी भी शोबे में, ना हमारी पैदावारी शोबे में, ना हमारे कारखानों में, ना हमारे एक्सपोर्ट में, ना हमारी तिजारत में, कहीं से भी, ना हमारी ज़रात में। कोई भी मईशत का ऐसा मैदान नहीं जहाँ से अच्छी खबर आ रही हो। महंगाई मुसलसल बढ़ रही है, बेरोज़गारी बढ़ रही है, गुर्बत में मुसलसल इजाफा हो रहा है, और हमारे पढ़े लिखे नौजवान और तालीम याफ्ता और हमारी बिज़नेस कम्युनिटी, हमारे कारोबारी लोग, हमारे ताजर हजरात और बड़े बड़े कारखानादार, ये सब के सब पाकिस्तान छोड़कर जा रहे हैं। जिसका जहां कोई दाव लग रहा है वो पाकिस्तान छोड़ रहा है, और ऑफिशियली और अनऑफिशियली पाकिस्तान से बेशुमार सरमाया जो है वो बाहर फ्लाई कर रहा है। ये तो है हकीकत की दुनिया की खबरें। दूसरी जानिब कहने को ये जो मर्जी कहते रहें, और कभी सब्ज़ इनकलाब और कभी कुछ, और एक ट्रैक्टर चलाने से और एक ट्रैक्टर दिखाने से सब्ज़ इनकलाब नहीं आएगा। और जहाँ लाखों करोड़ों एकड़ अराजी हो, वहाँ पे 5,000 एकड़ ज़मीन हथियाने से सब्ज़ इनकलाब नहीं आएगा। तो बहरहाल सिचुएशन ये है इस वक्त कि अभी मज़ीद कर्ज़ों की मईशत को मज़ीद कर्ज़े लिए जा रहे हैं। 1.5 अरब डॉलर के नए कर्ज़े, यानी कि 1.5 अरब डॉलर के नए कर्ज़े हासिल करने के लिए IMF के साथ फिर दोबारा मुज़ाकरात शुरू हो रहे हैं, और यह कर्ज़े लिए जाएंगे मौसमियाती तब्दीलियों के नुकसानात के तदारुक के लिए, और इसके लिए दोबारा से IMF को दावत दी गई है। जबकि पहले ही IMF की जो टीम आई है वो गैर मुतमईन गई है, और वो मुतमईन नहीं है। जहाँ जहाँ उसने मुलाकातें की हैं वो अपनी रिपोर्ट सबमिट करेगी, और उस रिपोर्ट के जो उससे पहले हम तक इत्तलाआत पहुँची हैं, जो इस्लामाबाद के बाखबर हल्के हैं, वो बड़े ओपनली बता रहे हैं कि IMF की टीम मुतमईन नहीं गई और ये मुतमईन नहीं कर सके। ये तो है सूरत हाल मईशत के मैदानों की। दूसरी जानिब, क्योंकि इस वक्त हमारे जितने भी ताकतवर, जो ख़ास तौर पे बादशाह सलामत और उनकी टीम, बादशाह सलामत सिर्फ इस काम पे लगे हुए हैं कि उनकी जो कठपुतलियाँ हैं उनका इक़्तिदार बरकरार रहे, उनकी हुकूमत बरकरार रहे, और उनका दाल पानी चलता रहे। ये है हमारे बादशाह सलामत की और उनकी टीम की प्रायोरिटीज़, तरजीहात। लेकिन दूसरी जानिब जो सूरत हाल है आलमी सतह पे, मीटा के, यानी कि फेसबुक मीटा के चीफ एग्जीक्यूटिव हैं मार्क ज़करबर्ग, उन्होंने पाकिस्तान ना आने की वजह बताई है। उन्होंने कहा है कि वहाँ कुछ लोग मुझे मौत की सज़ा दिलवाना चाहते हैं, और इस तरीके से आलमी शख्सियात जो हैं, और हमारी जो ख़ास तौर पे IT के शोबे में जहाँ पाकिस्तान बहुत तरक्की कर रहा था, उस शोबे का हाल ये है कि IT की बड़ी बड़ी कंपनियां बाहर जा रही हैं, और अगर पाकिस्तान में कोई मौजूद है तो वो अपनी आमदनी, डिजिटल आमदनी, वो बाहर मंगवा रही है। ये करोड़ों नहीं, अरबों डॉलर का मामला है, और इस पे भी कोई सिचुएशन को बेहतरी की उम्मीद नहीं है। बहरहाल आप अब चलते हैं जी कि जो रजीम चेंज ऑपरेशन के किरदार, उनके खिलाफ घेरा कैसे तंग हो रहा है। प्रेसिडेंट ट्रंप आए और 20 जनवरी को आए हैं, अभी तक महीना नहीं हुआ, और महीने के अंदर अंदर जो वहाँ पे फील्डिंग सेट की जा रही है हमारे बादशाह सलामत और नाजायज़ हुक्मरानों के लिए, वो बड़ी टाइट है। और शुरू में तो इन्होंने समझा था कि शायद हम कर लेंगे, लेकिन ट्रंप इंतज़ामिया ने आके पाकिस्तान की गवर्नमेंट के साथ किसी किस्म का कोई राबता नहीं किया, और ना ही अभी तक कोई टेलीफोन कॉल आई, और ना ही कोई ख़त आया, ना ही इनको इनवाइट किया गया वाशिंगटन में। बिल्कुल एक भी ऑफिशियल जो है इनविटेशन वो नहीं था। और जो
گئے خصوصی ایلچی جو گئے وہ بھی اپنے ذاتی پیسوں سے خرچ کر کے، اور دوسری جانب بلاول بھٹو صاحب گئے تو وہ بھی اپنے ذاتی تعلق اور ذاتی انویٹیشن کی بنیاد پہ، ان کو بھی آفیشیل انویٹیشن نہیں تھا۔ یہ تو ہے سچویشن ہماری۔ اور دوسرا، ہمارا جو اسلام آباد امریکی سفارت خانہ ہے وہ بالکل خاموش ہے، اور وہ بھی اپنے آپ کو اس نے محدود کیا ہوا ہے۔ جو واشنگٹن سے ان کو دی گئی ہیں انسٹرکشنز دی گئی ہیں، انہیں ریسٹرین کا کہا گیا ہے کہ جی اپنے آپ کو روک لیں، کسی قسم کی کوئی گرم جوشی مت دکھائیں، اور جب تک کہ نئی پالیسی کے بارے میں آپ کو آگاہ نہیں کیا جاتا۔ امریکہ کا اس وقت مستقل ایمبیسیڈر جو ہے وہ پاکستان میں نہیں ہے، قائم مقام ایمبیسیڈر سے امریکہ کام چلا رہا ہے۔ تو اور اس کے بعد کچھ دنوں پہلے، کیونکہ ورنہ تو آپ کو معلوم ہے کہ جیسے ہی نئی انتظامیہ آتی ہے تو کوئی خط آ جاتا ہے، کوئی فون آ جاتا ہے، اور کوئی پیغامات کا تبادلہ ہوتا ہے، تعیناتی پیغامات کا، تو وہ ابھی تک نہیں ہوا۔ پھر راولپنڈی اور امریکی سفارت خانے کے درمیان رابطہ ہوتا ہے، وہ نہیں ہوا۔ ایک بیک ڈور چینل پہ ایفرٹ کی گئی، پہلے تو خصوصی ایلچی واشنگٹن گیا، دورہ ناکام رہا، مکمل طور پر ناکام رہا۔ اس کے بعد اب ایک ایفرٹ کی گئی ہے بیک ڈور چینل سے، خصوصی ایلچی کو امریکی سفارت خانے اسلام آباد بھجوایا گیا، قائم مقام سفیر چارلس ڈی افیئرس سے ان کی ملاقات ہوئی، اور اس ملاقات میں یہ ایک پیغام دیا گیا کہ جناب بڑے بادشاہ سلامت جو ہیں وہ آپ سے بات چیت کرنا چاہتے ہیں، ورکنگ ریلیشن شپ کرنا چاہتے ہیں، میوچل انٹرسٹ کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں، تو ذرا کچھ سپیس پیدا کریں۔ تو ابھی تک ہمارے پاس اطلاع ہے، انہوں نے کہا ہے کہ جب تک واشنگٹن سے ہمارے ہیڈ کوارٹر سے کوئی اطلاع نہیں آئے گی اس وقت تک ہم اس بارے میں کوئی انیشیٹو نہیں لے سکتے، لہٰذا ریسٹرین کا مظاہرہ ہے، روک لیا گیا ہے، نمبر 1۔ نمبر 2، واشنگٹن چلتے ہیں، وہاں پہ کانگریس مین جو ہیں وہ آہستہ آہستہ جو ہیں وہ اپنی رائے کا اظہار کر رہے ہیں، انفارمل وے میں، جو ولسن ہوں یا پھر زلمے خلیل زاد ہوں یا پھر رچرڈ گرینل ہوں، وہ اور بہت سے دیگر جو ہیں جو ریپبلکنز ہیں وہ میسج کنوے کر رہے ہیں۔ فری عمران خان، جمہوریت کی بحالی کا کہہ رہے ہیں کہ مکمل طور پر جمہوریت بحال ہونی چاہیے، فوجی ڈکٹیٹرشپ ختم ہونی چاہیے، اور الیکشن ہونے چاہیے، آزادی اظہار ہونا چاہیے۔ یہ انفارمل کنوے کیا جا رہا ہے، کیونکہ ابھی تک سفارتی چینل پہ کسی قسم کا کوئی رابطہ نہیں ہے، اور جو کہ ایک از خود ایک منفی خبر ہے۔ تو بہرحال اب ذرا ایک سٹیپ اوپر اور پھر مزید اوپر آ گیا ہے۔ جو ولسن نے ملاقات کی امریکی وزیر خارجہ اپنے سیکرٹری آف اسٹیٹ سے، اور ان کو پاکستان کی صورتحال کے بارے میں آگاہ کیا، اور اس پہ اتفاق کیا گیا۔ امریکی وزیر خارجہ نے اتفاق کیا کہ پاکستان کی جو سچویشن ہے، کہاں بنیادی وجہ کیا ہے؟ بنیادی انسانی حقوق کی پامالی، جمہوریت کا قلع قمع کرنا، اور اس کے بعد پولیٹیکل وکٹمائزیشن مخالفین اپوزیشن کے ساتھ، اور اس کے بعد اگلا جو ہے وہ جس طریقے سے سوشل میڈیا، ڈیجیٹل میڈیا اور انٹرنیٹ جو بند کیا جا رہا ہے۔ اب مزید ایک سٹیپ آگے آ گیا ہے، اب آ گئے ہیں نائب صدر میدان میں آ گئے ہیں، اور امریکی نائب صدر، اور انہوں نے ایک سٹیپ آگے گئے ہیں، انہوں نے گفتگو کی ہے شخصی آزادیوں کے بارے میں، اور اپنی گورنمنٹ کی پالیسی کا اعلان کیا ہے۔ وہ جرمن میں تھے، میونخ سیکورٹی کانفرنس کے شرکا سے وہ خطاب کر رہے تھے۔ امریکی نائب صدر نے کہا کہ آپ اپنے مخالف کی بات کو سینسر کر کے